बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। दो ख़बरों से मुतल्लिक हम बात करेंगे। एक, चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। 7 वोटों का वो तनाज़ा है। अब उस पर क्या होने जा रहा है, 24 मार्च को चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ये समाअत करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपनी जो दरख्वास्त है, जो पिटीशन है, उसमें क्या ऐसे पॉइंट्स कहे हैं जो अभी तक मंजर आम पे नहीं आए थे, वो मैं आपके सामने रखूँगा। इसके अलावा हाई कोर्ट हमला केस से मुतल्लिक भी बड़ी अहम जो डेवलपमेंट मेरे पास मौजूद है, पेशरफ्त है, जिसमें जो मेन कल्प्रिट्स जिनके बारे में हाई कोर्ट कहती रही है उनको और दीगर जो वकला की एक बड़ी तादाद है उनको आज गिरफ़्तार कर लिया गया है। कैसे गिरफ़्तार किया गया और अभी कितने वकला जो है जेल में हैं और क्या क्या सूरत हाल चल रही है और आज क्या हुआ, हम इन दोनों ख़बरों पे हम बात करेंगे। सबसे पहले जो हाई कोर्ट हमला केस से मुतल्लिक ही अपडेट मैं आपको बता देता हूँ, उसके बाद पीपल्स पार्टी की जो दरख्वास्त है उस पर हम आएंगे। आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के जो इलेक्शन हुए थे 28 फरवरी को, उसमें तसद्दुक़ हनीफ ये सेक्रेटरी मुंतखब हुए थे और इसके अलावा इस्लामाबाद बार काउंसिल के मेंबर हैं नसीर कियानी। इन समेत तकरीबन 13-14 वकला जो है और कुछ ख़वातीन वकला उन्होंने बेल बिफोर अरेस्ट यहाँ से करवाई थी इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत से। इन 10 से ज़ायद वकला जो है उनकी जो ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी है वो मुस्तरद हो गई है और इस्लामाबाद के जुडिशल कम्प्लेक्स में इंसदाद दहशतगर्दी अदालत से ज़मानत मुस्तरद होने के बाद उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है। और उनमें बड़े जो नाम हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के जो सेक्रेटरी हैं तसद्दुक़ हनीफ और इस्लामाबाद बार काउंसिल के मेंबर हैं नसीर कियानी। इसके अलावा दीगर वकला जो है ये शामिल है जिनको आज गिरफ्तार कर लिया गया है। और ये 8 फरवरी के बाद हाई कोर्ट हमला केस के तनाजुर में एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, जब एक ही रोज़ में वकला की इतनी बड़ी तादाद में ज़मानतें जो है वो मुस्तरद हुई हैं, खारिज हुई हैं और उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। इससे पहले तकरीबन 12 वकला जो है वो ज़मानत पर रिहा हो चुके हैं, जिनमें 3 जो वकला थे उनके नाम पुलिस ने कहा था कि गलती से उनको गिरफ़्तार किया गया और उनको बाद में केस से जो है वो डिस्चार्ज कर दिया गया। इसके अलावा 5 वकला ऐसे हैं जो अभी भी जेल में, उनके बेल आफ्टर अरेस्ट उनकी चल रही है। लियाकत कम्बो, असदुल्ला, फैसर जदून, खुरम फरख कियानी और खालिद ताज, ये 5 वकला हैं जो अभी बेल आफ्टर अरेस्ट अभी गिरफ़्तार हैं, जेल में हैं। उनकी बेल आफ्टर अरेस्ट जो है वो चल रही है। ये तकरीबन वकला जो हैं अब जो तादाद है जो गिरफ़्तार वकला की वो तकरीबन 18 से 20 हो चुकी है जो अभी जेल में पहुंच चुके हैं, क्योंकि 10 से ज़ायद वकला आज जो है गिरफ़्तार हुए। इससे पहले भी 6-7 वकला थे। इसके अलावा कुछ वकला जो है ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी पे जो मौजूद हैं, अभी भी ख़वातीन मौजूद हैं जिन पर 26 मार्च को जिनकी जो है ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी दरख्वास्त पर समाअत होगी। तो ये बड़ी डेवलपमेंट थी हाई कोर्ट हमला केस से मुतल्लिक, वो मैंने ज़रूरी समझा कि आप तक पहुँचा दूँ। बाकी उनके खिलाफ तौहीन अदालत, मिसकंडक्ट की कार्रवाइयाँ जारी हैं, उनके जो लाइसेंस मुअत्तल हैं अभी वो तमाम जो है आने वाले वो स्टेप बाई स्टेप मामला चल रहे हैं। चीफ जस्टिस ने ख़त भी लिखा था, जवाबी ख़त लिखा था हाई कोर्ट बार को, वो भी तफसीलात मैंने आपको बता दी थी। तो ये जो हाई कोर्ट हमला केस से जैसे जैसे चीज़ें आती रहेंगी हम आपको बताते रहेंगे। आप आते हैं पीपल्स पार्टी की जो दरख्वास्त है उस पर जो उसमें जो ऐसी चीज़ें जो पहले मंजर आम पे नहीं आई वो मैं आपको बता देता हूँ। नंबर 1, पीपल्स पार्टी ने जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर थे सेनेट इलेक्शन के सैयद मंजूर हुसैन शाह, उन पर यह इल्ज़ाम लगाया है कि वो उन जानिबदार थे, बाइस्ड होने का इल्ज़ाम लगाया है। जो पहले ज़ाहिर सी बात है जब वो प्रिजाइडिंग ऑफिसर उनको बनाया गया तो पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन से कबल ये चीज़ रिकॉर्ड पे नहीं लाई, लेकिन अब उन्होंने बाकायदा तौर पर इस पिटीशन में लिख दिया है कि उनका ताल्लुक जीडीए से है और जीडीए जो है वो हुकूमती इत्तेहादी है, इसलिए वो पीपल्स पार्टी के हवाले से वैसे भी 22 जो है वो रवैया रखते हैं। ये सैयद मंजूर हुसैन शाह साहब के हवाले से पीपल्स पार्टी ने कहा है। नंबर 2, दूसरा पॉइंट वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। पीपल्स पार्टी ये कहती है कि जब सेनेट इलेक्शन हो चुके तो पीडीएम के पास 51 जो वोट्स थे और हुकूमत के पास 47 थे। इस तरह पीडीएम की मेजॉरिटी बनती थी और चेयरमैन सेनेट पीडीएम का आना था, लेकिन धोखा दिया गया गैर कानूनी तरीके से। और ये कहते हैं कि जो 7 वोट जो है मुस्तरद हुए वो गलत तरीके से मुस्तरद किए गए, मुस्तरद नहीं किए जा सकते थे। तो उनका ये कहना है कि ये जो पॉइंट उन्होंने लिया है कि हमारे वोट ज़्यादा थे, हुकूमती वोट कम थे। लेकिन
اگر سینٹ الیکشن میں آپ دیکھیں تو وہاں پہ تھوڑا سا یہ ہمیں نظر آتا ہے، ظاہر سی بات ہے وہ ان کے فیور میں جو پوائنٹس ہیں وہی لکھیں گے. وہاں پہ جو سید یوسف رضا گیلانی ہیں ان کو سینیٹر بننے کے لیے ان کے ووٹ کم تھے، لیکن اس کے باوجود ظاہر سی بات ہے وہ سینیٹر بن گئے. یا حکومتی جماعت کا کوئی بندہ کوئی بھی آپ لے لیں، میں جنرل ایک بات کرتا ہوں کہ اسی کو آپ وہاں پہ ایڈجسٹ کریں تو پھر یہی پوائنٹ جو ہے وہ ان کے خلاف جاتا ہے، پی ڈی ایم کے خلاف. لیکن بہرحال یہ ان کا پوائنٹ ہے. اس کے علاوہ بہت جاندار جو انہوں نے ڈالا ہے اس میں جو پٹیشن میں ایک چیز جو ہے وہ منظر عام پہ نہیں آئی پہلے. فاروق ایچ نائک، سعید غنی، سینیٹر مصدق ملک اور سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکھر اور شری رحمان جو سینیٹر ہیں، ان 5 کے جو بیان حلفی ہیں وہ ایفیڈیوٹ ہیں وہ ساتھ لگا دیے گئے ہیں. ایفیڈیوٹ میں کیا لکھا ہے؟ ایفیڈیوٹ میں یہ لکھا ہے کہ انہوں نے الیکشن سے قبل جو سیکٹری ہیں سینٹ ان سے ملاقات کی. اس ملاقات میں کیا ہوا اس کو انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے ویڈیو بھی بنائی اور سیکٹری سینٹ نے کہا کہ یہ ووٹ جو ہے آپ اس جو خانہ ہے اس کے اندر جو اسٹیمپ کریں گے وہ ووٹ کنسیڈر ہوگا. یہ سب نے اپنے ایفیڈیوٹ میں لکھا ہے. اس کے بعد باقی چیزیں کافی جو ہے وہ میں اس کو رپیٹ نہیں کرنا چاہتا. باقی یہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو پروسیجرل میٹر نہیں ہے، یہ جو 7 ووٹ مسترد ہوئے ہیں یہ پروسیجرل میٹر نہیں ہے بلکہ جوڈیشل میٹر اس کو آپ کنسیڈر کریں گے اور اس پہ جوڈیشل ریویو بھی ہو سکتا ہے. اور آرٹیکل 60 کے تحت یہ الیکشن جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ چیئرمین سینٹ کا جو الیکشن بنتا ہے، کیونکہ آرٹیکل 68 اور 69 کے بعد کی بات میں نے پچھلی ویڈیوز میں بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو پارلیمانی پروسیڈنگز ہیں ان میں جو عدالت جو ہے وہ اس کا دائرہ کار نہیں بنتا، جورسڈکشن نہیں بنتی، تو انہوں نے کہا ہے کہ نہیں جورسڈکشن بنتی ہے. یہ پوائنٹ جو لیا ہے انہوں نے. اس کے علاوہ ویڈیو اور یو ایس بی یہ بھی اوریجنل جو فائلز ہیں ان کے ساتھ لگائی گئی ہے. اس کے علاوہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے جو پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ عدالت جو ہے وہ سینٹ سیکریٹریٹ سے طلب کرے. ایک تو جو انہوں نے کہا ہے کہ سیل شدہ ریکارڈ سینٹ الیکشن کا وہ سارا طلب کیا جائے، کیمرہ، بوتھ اور اس کے علاوہ جتنا میٹیریل اس کے ساتھ سیل کیا گیا تھا 12 مارچ کو وہ طلب کریں. اس کے علاوہ انہوں نے کہا ہے کہ 18 مارچ کو ہم نے اپلیکیشن دی تھی وہ ریکارڈ پہ طلب کیا جائے. 7 ووٹوں کو عدالت جو ہے اس کا ریکارڈ طلب کرے جو مسترد ہوئے. اور آخر میں یہ کہتے ہیں کہ بادی النظر میں ہمارا یہ کیس بنتا ہے، اس لیے 12 مارچ کو جو چیئرمین سینٹ کے الیکشن کے بعد ان کی جو تعیناتی تقرری کا جو اس کا چیئرمین بننے کا جو نوٹیفیکیشن ہوا تھا اس کو معطل کر کے، اس کا آپریشن معطل کر کے جب تک یہ درخواست زیر التوا رہتی ہے تب تک یوسف رضا گیلانی کو چیئرمین سینٹ بنا دیا جائے. یہ پیپلز پارٹی نے پلی لیا ہے اس درخواست میں. اور اس میں امپورٹنٹ باقی دستاویزات ہیں مختلف جو انہوں نے اس کے ساتھ لگائی ہیں اور یہ کہا ہے کہ الیکشن جو ہے کالعدم قرار دیا جائے. اور جو ایک دن پہلے 11 مارچ کو وہاں پہ جو سیکیورٹی انچارج تعینات ہوئے تھے اس کا نوٹیفیکیشن بھی ساتھ پیپلز پارٹی کی جانب سے لگایا گیا ہے. چیف جسٹس عطا اللہ انہوں نے بینچ تشکیل دے دیا ہے، کیس سماعت کے لیے مقرر ہو گیا ہے اور اب 24 مارچ کو فیصلہ ہونا ہے ابتدائی طور پہ کہ یہ درخواست قابل سماعت ہے یا نہیں. اگر ہے تو اس کے بعد عدالت دیکھے گی کہ 7 ووٹوں کا مستقبل کیا ہے. انٹینٹ آف ووٹرز کا حوالہ بھی دیا ہے پٹیشن میں. یہ ناظرین 2 خبریں تھیں، امید ہے آپ کو یہ پسند آئیں گی. اس میں کامنٹ آپ ضرور کریں. بہت شکریہ.